30 साल के बाद सऊदीया की जेल से निकला, लाहौर एयरपोर्ट पर लैंड हुआ और लैंड होते ही बाहर निकला, सजदे कर रहा है, जमीन चूम रहा है और खुदा का शुक्र अदा कर रहा है। और साथ ही पड़ी हुई एक चेयर के ऊपर जाकर बैठ गया और सोचने लगा कि अब क्या करूं, क्योंकि उसको अपने घर का रास्ता जो है वो मालूम नहीं था। अभी परेशान था, नई नई आज़ादी मिली थी। तो इतनी देर में एक टैक्सी आकर रुकती है, आकर कहती है, बाबा जी आओ आपको आपकी मंजिल तक ले चलो। क्योंकि ये बशीर नामी शख्स, जिसकी चेहरे पर सफ़ेद दाढ़ी थी, सर गंजा हो चुका था और उम्र जो है वो ढल चुकी थी। बशीर अपना सामान उठाता है और गाड़ी की तरफ बढ़ता है। गाड़ी की डिग्गी में सामान रखते हैं। ड्राइवर पिछली सीट का दरवाजा खोलता है तो बशीर अगली सीट पे जाके बैठ जाता है। ड्राइवर भी बैठता है और साथ ही कहता है, बाबा जी आप पीछे क्यों नहीं बैठे। बाबा जी कहते हैं कि मेरा दिल कर रहा है कि आपसे बातें करूं, क्योंकि मैं तकरीबन 35 साल के बाद वापस आया हूँ। बाबा जी कहते हैं 35 साल, अच्छा अब आपने जाना कहाँ पे है पहले वो बताएं, ताकि गाड़ी उस तरफ घुमा लें। अब बशीर साहब जो बैठे हुए हैं वो कहते हैं कि मुझे अपने घर का भी सही तरह से एड्रेस नहीं मालूम, इलाके का मालूम है। 30 से 35 साल जो गुजर चुके हैं, उसके बाद वहाँ पर पता नहीं क्या कुछ बना होगा। चले मैं आपको, बशीर कहता कि ले चलता हूँ, मुझे शक्ल रास्ते याद है, फलां इलाका है, तो गाड़ी उस तरफ घुमा लो। ड्राइवर गाड़ी घुमाता है, कोई आधे पौने घंटे का सफर था और ड्राइवर जो है वो बातें करने में बड़ा तेज था। उसने कहा, बाबा जी फिर सुनाए 35 साल कैसे गुजरे वहाँ पर। अब बाबा जी ने ठंडी सांस भरी, आंखों से आंसू टपके और उसको सुनाने लगे कि मैं जब वहाँ पर गया हूँ तो यहाँ मेरी शादी हुई। शादी के बाद अल्लाह ताला ने मुझे 2 बेटे और 1 बेटी दी और मैं उनकी अच्छी कफालत के लिए बेगम से कहा कि मैं सऊदीया जाता हूँ। रिश्तेदारों से पैसे पकड़ दकड़ के मैंने वीज़ा लिया और सऊदीया पहुँच गया। वहाँ पर जाकर मैंने कफील से बात की, कुछ टाइम काम किया, मेहनत की। उसके बाद मैंने पैसे जमा किए। कफील से कहा कि मैं अपनी एक टैंकी लेना चाहता हूँ पानी की, ताकि यहाँ पानी सप्लाई करूँ, मेरा अपना काम हो जाए, आप मुझे सिर्फ अपनी कफालत में रख लें। कफील मान गया और मैं दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करने लगा। लेकिन जो मेरे साथ मेरे कुलीग्स रहते थे वो मुझसे जलने लगे। जैसे वो जलने लगे, उन्होंने रोज़ कफील को भड़काना, उसे कहना कि ये जो बशीर है ये सब कुछ तो खुद बचा रहा है, आपको क्या दे रहा है। आखिरकार कफील जो है उससे मेरी बहस होने लगी, कफील मुझसे बज़न होने लगा। इंसान है, बदल जाता है। कफील से मेरी एक दिन काफ़ी बहस हुई तो उसने कहा कि मैं तुम्हें जेल पहुंचा दूंगा। और मेरी बदकिस्मती कि मैं सऊदीया जाने से पहले एक बार इटली वगैरह जाने की ट्राई कर चुका था, ईरान के रास्ते डंकी लगाकर। मेरे पासपोर्ट के ऊपर ईरान की स्टैम्प भी थी। अब कफील ने गुस्से में आकर पुलिस बुलाई और पुलिस से कहा कि ये जो है ये ईरान का एजेंट है। अब पुलिस मुझे ले गई। उसके बाद मामला चलते रहे। मेरी अरबी भी इतनी अच्छी नहीं थी और मेरी स्पोर्ट में भी वहाँ कोई नहीं था। मुझे घर वालों से बात करने की इजाज़त भी नहीं मिली कि मैं उनको बता सकूँ कि मेरे साथ क्या हो रहा है। और मुझे 30 साल की सज़ा सुना दी गई। अभी मैंने एक भी चक्कर घर की तरफ नहीं लगाया था सऊदीया जाने के बाद। यही था कि 5 साल पूरे होंगे तो फिर जाऊँगा, घर पे थोड़े पैसे अच्छे होंगे तो बच्चों का मुस्तकबिल ठीक हो जाएगा। 30 साल गुजर गए, 5 साल वैसे गुजर गए। 35 साल के बाद जेल से निकला हूँ तो सीधा उन्होंने जहाज पे बिठाया और पाकिस्तान भेज दिया। अब एयरपोर्ट पे उतरा हूँ तो समझ नहीं आ रही मैं क्या करूँ। इतनी देर में ड्राइवर ने ब्रेक लगाई और कहा, बाबा जी आपका इलाका आ गया, आप बताएं किस गली में जाना है। तो जो बशीर को गली याद थी उन गलियों के अंदर वो लेता गया और जो उसका मकान था, जो उसको याद था नक्शा, उसके मुताबिक उस मकान के सामने गाड़ी खड़ी की और उनसे कहा कि ये मेरा घर है। नीचे उतरे, दरवाजा खटखटाया तो अंदर से कहा कि नसरीन यहाँ रहती है। वो शख्स कहता, जी आप किसी गलत घर आ गए हैं, नसरीन यहाँ नहीं रहती, यहाँ तो हम रहते हैं और हम 5 साल से यहाँ रह रहे हैं। इसने उसको बताया कि जो यहाँ पहले रहते थे वो कहाँ गए। उसने कहा, मैं किसी को नहीं जानता, मैंने एक प्रॉपर्टी डीलर के जरिए से ये मकान खरीदा है, मुझे कोई मालूमात नहीं है। अब ये वहाँ के इलाके के लोगों से पूछता है। इलाके के लोग जो इसको पहचान ही नहीं पा रहे थे, क्योंकि 35 साल का अरसा बहुत होता है और वो भी जेल के अंदर। इंसान की हड्डियाँ जो है वो भी बदल जाती हैं। इसका तो चेहरा, हर चीज़ बदली हुई थी। जब कोई भी मालूमात नहीं मिली तो इसने टैक्सी ड्राइवर से कहा कि मेरे पास ये थोड़े से पैसे हैं, ये आप लें, अगर आपका किराया पूरा होता है तो बाकी आपकी मेहरबानी, मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ। टैक्सी ड्राइवर ने बशीर का हाथ पकड़ा, कहना, बाबा जी पुत्र भी कहते हो ते नाल बेरुखियाँ भी कर दे हो। बशीर साहब देख रहे हैं उसकी तरफ, कहता, बाबा जी गाड़ी में बैठो, आज से ये गाड़ी समझो आपकी है जब तक आपके बच्चे नहीं मिलते। उनको गाड़ी में बिठाया, सीधा अपने घर ले गया, अपने बीवी बच्चों से मुलाकात करवाई और उनको सारी कहानी सुनाई और साथ ही अच्छा सा खाना बनवाया। खाना बना के दोनों ने मिलके बैठ के खाया और गप्पे मारने लगे और तरीका सोचने लगे कि बच्चों को कैसे ढूंढना है, बीवी को कैसे ढूंढना है। क्योंकि बशीर के पास 2 परेशानियां थी। एक ये थी कि कहीं बीवी बच्चे मर ना गए हों, दूसरी पता नहीं वो मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, या बीवी ने कहीं दूसरी शादी ना कर ली हो। अब दोनों परेशानियां। लेकिन अगले दिन इन्होंने सोचा कि ये जो आपका घर था ना, इसके आसपास जितने भी गांव हैं वहां पर मसाजिद में ऐलान करेंगे ताकि पता चल सके कि कहाँ पर है वो। दोनों ऐसे ही करते हैं। अगले दिन जोहर के टाइम पे नमाज पे जाते हैं, नमाज पढ़ते हैं एक मस्जिद में, फिर वहाँ पे ऐलान करवाते हैं, कोई नहीं आता। फिर दूसरी मस्जिद में, तीसरी मस्जिद में, आखिर में एक मरकजी मस्जिद जो बड़ी मस्जिद सारे गाँव की होती है वहाँ पर पहुँचते हैं। वहाँ जाकर जब ये ऐलान करवाते हैं, ऐलान खत्म हुआ तो मस्जिद में जो नमाजी थे उनमें से एक बारिश शख्स बड़े सुलझे हुए वो उठ के खड़े हुए।
کہتے بشیر صاحب مجھے لگتا ہے آپ افضال کے والد ہیں, آپ کے بیٹے کا نام افضال تھا. بشیر بڑے خوش ہوا اور اس نے کہا جی جی میرے بیٹے کا نام افضال تھا, دوسرے کا یہ نام تھا. تو وہ پروفیسر صاحب کہتے کہ میں اس کا ٹیچر ہوں, میں نے اسے پڑھایا ہے, اب آپ کا بیٹا جو ہے وہ ڈی سی لگ چکا ہے, چلے آئے چلتے ہیں. سب کے چہرے پہ رونق تھی, لیکن بشیر اندر ہی اندر ابھی بھی پریشان تھا کہ بیٹا میرا ڈی سی تو لگ گیا لیکن میری بیگم کیسی ہوگی. اب وہاں پہنچتے ہیں, بڑا سا گھر ہے, مطلب گارڈ کھڑے ہیں اندر, سرکاری گاڑیاں کھڑی ہیں. اندر جاتے ہیں, پروفیسر صاحب کو سارے جانتے ہیں, گیٹ کھول دیتے ہیں, پروفیسر صاحب اندر جاتے ہیں, گارڈ جا کے بتاتا ہے کہ صاحب جی پروفیسر صاحب آئے ہیں. سرفراز کہتا ہے کہ ٹھیک ہے ان کو بٹھائیں, میں ابھی آیا. بیٹھے ہوتے ہیں, جیسے ہی سرفراز اندر آتا ہے تو جو بشیر ہوتا ہے وہ اٹھ کے کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے یہ میرا بیٹا ہے. پروفیسر صاحب کہتے ہیں جی. بشیر جا کے اسے گلے لگاتا ہے, ماتھا چومتا ہے, اور جو سرفراز ہوتا ہے پروفیسر صاحب کی طرف دیکھ رہا ہوتا ہے. پروفیسر صاحب اسے اشارہ کرتے ہیں کہ خاموشی سے کھڑے رہو. جب بشیر کا دل بھرتا ہے تھوڑا سا تو وہ پیچھے ہٹتا ہے. تب سرفراز پوچھتا ہے کہ ماجرا کیا ہے. تب پروفیسر صاحب بتاتے ہیں کہ سرفراز بیٹا یہ تمہارے والد ہیں بشیر صاحب, جو کہ سعودیہ گئے تھے, انہوں نے ابھی اپنی داستان سنائی ہے, وہاں ان کے ساتھ بڑا ظلم ہوا ہے. اب یہ واپس آئے ہیں تو تم لوگوں کو ڈھونڈ رہے تھے, آج مسجد سے مجھے ملے ہیں تو میں یہاں لے آیا ہوں. جیسے ہی بیٹے کو پتا چلا کہ میرے والد ہیں, اس نے دوبارہ گلے لگایا, چومنا شروع کر دیا, بڑا اللہ کا شکر ادا کیا. کہتا بابا جی ہم تو سمجھے تھے کہ آپ کہیں مر کھپ گئے ہیں, ہم نے تو آپ کا غائبانہ نماز جنازہ بھی کروا دیا تھا. اس کے بعد ماں ہے جس نے ہمیں پالا اور بڑی محنتیں کی ہیں. ماں نے دن رات لوگوں کے گھروں میں کام کیا اور ہمیں پڑھایا لکھایا, کیونکہ وہ کہتی تھی کہ تمہارے باپ کا خواب تھا کہ تم ایک سرکاری افسر بنو. آج دوسرے دونوں بہن بھائی بھی سرکاری عہدے پہ فائز ہیں, وہ شام کو آ جائیں گے, اور میں بھی ڈی سی بن چکا ہوں. والدہ جو ہے بہن کے ساتھ اس کے سسرال گئی ہوئی ہیں, میں انہیں بھی فون کر کے ابھی بلا لیتا ہوں. تو سب کے چہرے پہ خوشی آ گئی. لیکن یہاں پر میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیں بشیر کے 35 سال کون پورے کرے گا. بشیر جو گھر سے بچوں کی کفالت کے لیے گیا تھا, وہاں اس کے حاسدوں نے اس کو رسوا کر کے رکھ دیا. اسی لیے سیانے کہتے ہیں کہ اپنی خوشیاں کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں, اپنی خوشیوں کو چھپا کے رکھیں تاکہ وہ آپ کے ساتھ ہی رہیں, نہیں تو خوشیوں کو نظر لگ جاتی ہے. بشیر کی کہانی تو یہاں آ کر سیدھی ہوگی, لیکن بہت سے لوگ ہیں جن کی کہانیاں آدھی کی ادھوری رہ جاتی ہیں. باقی اگر آپ کے پاس بھی کوئی ایسی کہانی ہے تو ہمیں ان باکس کریں, ہمیں کہانی سنائیں, ہم ضرور لوگوں کو سبق کے لیے سنائیں گے آپ کی کہانی. پاگل ہو رہا ہوں, میرے اس پاگل پن کا علاج کرو, تبھی تمہاری ویڈیو ڈیلیٹ کروں گا. جاؤ نا یار, بور مت کرو, جا کے چینج کر کے آؤ, کیونکہ میں تمہیں بخشنا نہیں چاہتا. اس نے اپنے آنسو صاف کیے اور اٹھ کے کھڑی ہو گئی. کہنے لگی ٹھیک ہے نکاح کر لو مجھ سے. یہ سن کے مجھے دھچکا لگا. میں نے کہا کیوں نکاح کر لوں, پاگل ہو گیا ہوں کیا؟ میں پاگل ہوں کیا جو مفت شراب ملے اور میں اسے ایسے کیوں نہ پیوں؟ اور پھر مجھے تم جیسی مڈل کلاس لڑکی اپنے بستر پہ بس ایک ہی رات اچھی لگتی ہے, صبح تک تو بری لگنے لگتی ہے. نو نو نو, نکاح والا کام میں نہیں کروں گا, اس میں تو پھنسنے کے چانسز بہت ہیں. کہنے لگی بنا نکاح کے میں تمہاری ڈیمانڈ پوری نہیں کر سکتی, یہ میری تم سے ریکویسٹ ہے. میں گناہ کے ساتھ جی نہیں پاؤں گی, میں ایک دن بھی جی نہیں پاؤں گی, میں مر جاؤں گی, میں خودکشی کر لوں گی. اور میں جانتی ہوں میرا باپ یہ دکھ برداشت نہیں کر سکتا. بس یہ ایک ریکویسٹ ہے میری تم سے, صبح ہوتے ہی میرے ہاتھ میں طلاق نامہ پکڑا دینا, میں کوئی شکوہ نہیں کروں گی تم سے, کچھ نہیں کہوں گی تمہیں. اس کی بات سن کے میں سوچ میں پڑ گیا. میں نے کہا ٹھیک ہے, ایک رات کا نکاح کر لیتے ہیں, بتاؤ کب کریں؟ کہنے لگی بتا دینا, جب کہو گے میں آ جاؤں گی. میں نے کہا رات کو آنا پڑے گا تمہیں, کیونکہ رات کا مزہ ہی الگ ہوتا ہے. یہ سن کے وہ گھبرائی. کہنے لگی رات کو نہیں آ سکتی, دن کو تو کوئی بھی بہانہ بنا کے آ سکتی ہوں. میں نے کہا ٹھیک ہے, کل دوپہر 2 بجے یہاں آ جانا. جو کمرہ میں نے بک کروایا تھا اس میں ایک اور چھوٹا سا کمرہ بھی تھا. میں نے سوچا کہ نکاح خواں اور 2 گواہوں کو بلا لوں گا, دوسرے کمرے میں بٹھا دوں گا, نکاح ہوتے ہی انہیں فارغ کر دوں گا اور اپنے تھپڑ کا بدلہ لے کر اسے طلاق نامہ ہاتھ میں تھما دوں گا, تو قصہ ختم. اگلے روز جب وہ آئی تو اس سے پہلے ہی میں نکاح خواں اور 2 گواہوں کو بلا چکا تھا. اسے میں دوسرے کمرے میں لے گیا جہاں ایک سنگل بیڈ موجود تھا. میں نے کہا تم یہاں بیٹھو, میں نکاح کی کاروائی پوری کر لوں. وہ چپ چاپ بیٹھ گئی. پہلی بار میں نے اس کے چہرے پہ خوف دیکھا تھا, ڈر دیکھا تھا. میں باہر آیا, سارے کاغذات تیار کروائے اور خود اندر لے کر گیا. پھر وہ میرے سامنے ہاتھ جوڑ کے رونے لگی. کہنے لگی مجھے معاف کر دو, اس ایک تھپڑ کی اتنی بڑی سزا مت دو, مجھے بہت خوف آتا ہے. میں نے کہا سائن کرو سویٹ ہارٹ جلدی سے, ورنہ. میں نے ڈری سہمی گھبرائی ہوئی انجل سے کہا. وہ روئے جا رہی تھی. کہنے لگی پلیز شامیر, میں یہ نکاح نہیں کرنا چاہتی. لیکن میں نے یہ سن کے اپنے ہاتھ کی پشت اس کے رخسار پہ پھیرنی شروع کی. میں کہنے لگا ایسے کیسے ہو سکتا ہے جانے من, دیکھو نا نکاح نامے پہ سائن تو کرنا پڑے گا, سائن نہیں کرو گی تو پھر میں وہ سب کچھ کیسے کروں گا.
اور میں تمہیں آج بخشنے کے موڈ میں بالکل نہیں ہوں انزل. اچھی طرح سے سوچ لو کہ تمہیں اپنے بارے میں کیا فیصلہ کرنا ہے. نکاح کے بعد سب کچھ کرنا ہے یا بنا نکاح کے ہی؟ انزل نے مجھے تعصب سے دیکھا تھا. کانپتے ہاتھوں سے اس نے نکاح نامے پہ سائن کیے تھے.